आज जो बात मैं आप लोगों से कर रही हूँ वो कोई अनहोनी या कोई बड़ी बात नहीं है। हर औरत ये बात बेहतर तरीके से जानती है। हम सब औरतें इस चीज़ को बहुत ज़्यादा महसूस करती हैं। तो आज मैं क्यों ना आप लोगों के साथ ये सारी बातें शेयर करूँ जो हम सब औरतें महसूस करती हैं लेकिन कह नहीं पाती। तो फिर क्यों ना आज दिल खोल कर ना बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप सबका शुक्रिया इतना ज़्यादा सपोर्ट करने के लिए। आपके कमेंट्स जब मैं पढ़ती हूँ जो मुझे दिल से खुशी होती है। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और आपको तरक्की और कामयाबी दे। तो चलते हैं आज के व्लॉग की तरफ। अच्छा, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है लाइक करना, कमेंट्स करना मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी लाजमी कीजिएगा। अच्छा, सबसे पहली बात जो हम सोचती हैं कि हम सिर्फ हाउसवाइफ हैं, ये सोचना ना बंद कर दें। मुझे अब भी याद है, एक दफ़ा मुझसे किसी ने पूछा था कि आप क्या करती हैं, तो मैंने बोल तो दिया था लेकिन ये लफ्ज़ मेरे गले में जैसे अटक चुके थे जब मैंने उन्हें बोला कि मैं एक हाउसवाइफ हूँ। क्योंकि हम सब हाउसवाइफ यही सोचती हैं कि बस हम कुछ नहीं करती, हम कुछ भी नहीं हैं। हालांकि हम ना कुछ करने के बावजूद भी बहुत कुछ करती हैं। हम ना कुछ होने के बावजूद भी बहुत अहम किरदार अदा कर रही होती हैं, लेकिन समझता सोचता कोई कोई है। हाउसवाइफ होना कोई गुनाह नहीं, कोई हकीर काम नहीं है। अब ना कुछ करने के बावजूद भी हम बहुत कुछ कर रहे होते हैं, क्योंकि हम सब कुछ काम करते हैं, सुबह से लेकर शाम, शाम से लेकर रात। मतलब हमें कोई खबर नहीं होती। अक्सर मुझे ऐसे नहीं पता लगता कि दिन कौन सा चल रहा है, डेट कौन सी चल रही है, और दिन ऐसे ही गुजर जाता है। सुबह सवेरे सबसे पहले हम जागती हैं। सुबह सवेरे जब सब सो रहे होते हैं तो हमने उठ जाना होता है। सबका जो नाश्ता होता है वो तैयार करना होता है, बच्चों के लंच बॉक्स, यूनिफॉर्म, मतलब इस तरह की सारी ही तैयारियां हमने सुबह सुबह करनी होती हैं। और सब कुछ टाइम पे रेडी करना, फिर घर की सफाई, खाना बनाना, कपड़े धोना, राशन देखना, सब मैनेज करती हैं। फैमिली में कोई बीमार हो तो भी हमारी ही जिम्मेदारी है कि उसको देखना कैसे है, उसकी तीमारदारी कैसे करनी। अगर घर में कोई बीमार है तो भी हमने एक नर्स, एक हाउसवाइफ और एक, मैं कहती हूँ, आला ज़रफ़ी का काम भी हमने ही करना है। जब कोई आता है तो उसकी मेहमान नवाजी भी हमने ही करनी है। जो बीमार है उसकी तीमारदारी भी हमने ही करनी है, उसको टाइम पे मेडिसिन भी हमने ही देनी है। मतलब कि हम हर रोल अदा कर रही होती हैं। कोई फैमिली में कोई फंक्शन है, कहीं फ्रेंड में गेट टुगेदर है, तो किसी ने घर से जाना है तो भी हमने ही उसको रेडी, कपड़े वगैरह सब कुछ प्रेस करके और टाइम पे उसे भेजना होता है। अच्छा, बच्चों के फंक्शन है तो भी हमने ही एक पार्लर वाला रूप अदा करना होता है कि हमने उसे बिल्कुल प्रॉपर तैयार करना होता है। हमने बुटीक वाला भी काम संभालना होता है कि इसके साथ कौन सा ड्रेस, कौन सा कलर पसंद इसको आएगा और कौन सा इसके साथ जचेगा, और उसके मुताबिक हमने शॉपिंग भी करनी होती है। और हमारी स्पीड ऐसे काम में तेज़ होती है ना जितनी तो हवाई जहाज़ की भी नहीं होती। अक्सर जब हमें गुस्सा और चिड़चिड़ापन ज़्यादा हो जाता है, बहुत ज़्यादा थकावट हो जाती है, या किसी की बात पे हमें बहुत ज़्यादा दुख होता है, तो हमारी काम की स्पीड डबल हो जाती है। मतलब मैं कहती हूँ हवाई जहाज़ से भी तेज़ होकर ना जंगी जहाज़ बन जाती है, और इस स्पीड से हम काम कर रहे होते हैं। हम एक वक्त पे खाना भी बना रहे होते हैं, रोटी भी बना रहे होते हैं, साथ में सबको मैनेज भी कर रहे होते हैं, खाना भी दे रहे होते हैं, और इधर उधर के काम भी छोटे मोटे कर रहे होते हैं। तो ये सारी जिम्मेदारियां निभाते हुए हम कैसे एक सिर्फ हाउस वाइफ हैं? क्या हम सिर्फ घर में बैठी रहती हैं? नहीं, हम सारे घर के काम करती हैं, और इन सारे कामों के पीछे हम खुद पे तवज्जो देना बंद कर देती हैं। गुड ऑफ, मतलब जब हम खुद पे तवज्जो नहीं देती, हम खुद का ख्याल नहीं रखती, यहाँ आके हम जो है ना वो फंस जाते हैं। क्योंकि पर्सनैलिटी बनती है जब हम अपनी केयर करते हैं, अपने आप को देखते हैं, अपने आप को वेल सेट रखते हैं, अपना हेयर स्टाइल, अपनी ड्रेसिंग, अपनी चाल डाल, मतलब इस तरह की चीज़ों पे जब हम खुद पे टाइम स्पेंड नहीं करते, तो जब हम कहते हैं हम हाउस वाइफ है तो अगला बंदा हमारा हुलिया देख के ही पहचान लेता है वाकई ये हाउस वाइफ है बेचारी।
اس لیے میں آج کے ٹاپک میں یہ بات آپ کو کلیئر کرنے جا رہی ہوں کہ ہاؤس وائف ہونا کوئی جرم نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے۔ ہمارا جرم، ہمارا گناہ کیا ہے کہ ہم خود پہ توجہ نہیں دے رہے ہوتے، یہ ہمارا گناہ ہے، ہمارا جرم ہے، ہم اپنے آپ کو سزا دے رہے ہوتے ہیں یا کچھ بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے حقیر پن کی یہ نشانی ہوتی ہے، یہ ہمارے لیے حقارت ہے۔ تو یہاں پہ میں آپ یہ بات کلیئر کرنے جا رہی ہوں کہ سارے کام کریں جتنا آپ سے ہو سکتا ہے، سب کی اماں مت بنیں، اپنا خیال پہلے رکھیں، اپنی ذمہ داری پہلے نبھائیں۔ کیونکہ جو عورتیں، جو لوگ گھر سے باہر کام کرتے ہیں ان کو تو سنڈے کی چھٹی ہو جاتی ہے، لیکن ہاؤس وائف کو سنڈے کی چھٹی نہیں ہوتی۔ جب سنڈے کی چھٹی بھی نہیں ہوتی تو اس کو اپنے لیے ٹائم بالکل بھی نہیں ملتا۔ جو لوگ جابس کر رہے ہوتے ہیں ان کو سنڈے کی چھٹی ہوتی ہے یا کسی اور دن کی چھٹی ہوتی ہے، تو انہوں نے کیا ہونا ہے کہ پارلر جانا ہے، اپنا پورا فیشیل لینا ہے، ہیئر کٹنگ کروانی ہے، ہیئر کلر کروانا ہے، اپنے آپ کو انہوں نے مینٹین رکھنا ہوتا ہے۔ مطلب وہ ایک دن وہ خود کو دے رہی ہوتی ہے، ایک ہفتہ اگر انہوں نے کام پہ لگایا ہے نا تو ایک دن وہ خود کو دے رہی ہوتی ہیں۔ جب کام پہ بھی جاتی ہیں تو پراپر تیار ہو کے جاتی ہیں، تو اس لیے وہ اپنے آپ کو 10-15 منٹ وہ بھی دے رہی ہوتی ہیں۔ تو ہمارے پاس یہ ٹائم نہیں بچتا کہ ہم خود کو ٹائم دیں۔ یہ ہماری مین غلطی ہے کہ ہم ساری ذمہ داریاں، سارے کام نبھا رہے ہوتے ہیں سوائے اپنے آپ کی ذمہ داری اور اپنے آپ کو سنوارنے کے بجائے۔ ہم سارے کام کرتے ہیں، سب کو خوش رکھتے ہیں، مگر ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ لوگ ہم سے راضی ہو جائیں۔ جتنا بھی ہم ٹائم پہ کام کریں، جتنا بھی ہم سب کچھ کر لینا، اگر ہمارا کوئی ہفتے بعد یا منتھلی ہمارا کوئی کام آدھا ادھورا رہ جاتا ہے نا، پچھلے سارے کام پہ پانی پھر جاتا ہے۔ ہمیں وہی چیز سنائی جاتی ہے جو ہمارا آدھا کام بچتا تھا، وہی ہمیں بار بار کلیئر کیا جاتا ہے۔ تو رزلٹ یہی ہے، کوئی بھی ہم سے خوش نہیں ہوتا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو ٹائم دیں، اپنے آپ کو خوش رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ جب آپ خوش ہوں گی، آپ کی صحت اچھی ہوگی، تو آپ کا اثر جو بچوں پہ ہوگا نا وہ زبردست پڑے گا۔ جب آپ کا مائنڈ سیٹ ہوگا، آپ کی صحت اچھی ہوگی اور آپ خود کو ٹائم دے رہی ہوں گی، خود کی مینجمنٹ اچھی کر رہی ہوں گی، اپنی ذمہ داری جو ہوتی ہے اس میں کیا ہوتا ہے، آپ ایک ہیلتھی فوڈ لیں، آپ اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں، آپ اپنی ورزش کا، واک کا ٹائم نکالیں۔ جب آپ یہ چیزیں کریں گی، آپ ذہنی سکون آپ کو آٹومیٹیکلی ملے گا، اس سے آپ کے بچوں پہ ایک اچھا اثر پڑے گا۔ اچھا، تیسری بات جو ہے وہ کیا ہے کہ ہم عورتیں یہ سوچتی ہیں کہ ہم رشتوں کو بچا لیں گے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ لیکن اگر ہم سمجھے، اس بات کو تسلیم کریں نا، یا اس بات کو محسوس کریں کہ رشتے دونوں طرف سے دو لوگوں سے نبھائے جاتے ہیں، ایک انسان کبھی بھی اکیلا رشتہ نہیں نبھا سکتا۔ تو ہم ہی ذمہ داری کیوں نبھائیں، دوسرے انسان کا بھی فرض ہے۔ ہر دفعہ ہم نے ہی ذمہ داری نہیں نبھانی، تالی ہمیشہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ اچھا، اگلا ہمارا مین پوائنٹ 4 جو ہے وہ ہے کہ آپ ہر وقت خاموش رہنا ضروری کیوں سمجھتی ہیں۔ جب آپ کی بار بار کوئی انسلٹ کر رہا ہے، بار بار آپ کو کوئی بے عزت کر رہا ہے، بار بار آپ کی نکتہ چینی کر رہا ہے، آپ 1 سے 2 بار اس کو اگنور کریں، خاموش ہوں اور احتراماً کہہ دیں، لیکن تیسری بار آپ نے خاموش نہیں ہونا۔ ہم کیا کرتی ہیں، ہم احتراماً یا لحاظ کر کے جب چپ ہو جاتے ہیں نا، تو وہ اگلا انسان ہم کے اوپر مزید تیر برسا رہا ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، ہمیں کیڑا مکوڑا سمجھا جاتا ہے۔ اور اس کے باوجود ہم کیا کرتی ہیں کہ وہی باتیں ہمارے ذہن میں بار بار گھومتی ہیں، کام کے دوران بھی، لیٹو تب بھی، اور رات بھر ہمیں نیند نہیں آتی، جس کی وجہ سے ہماری ہی صحت جو ہوتی ہے نا وہ خراب ہو رہی ہوتی ہے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ ایک نہ ایک جواب ہنستے مسکرات کے لازمی اس کو واپس کر دیا کریں، تاکہ آپ کے دل کو اور ذہن کو سکون مل سکے، آپ کے ذہن میں کوئی بھی خلش باقی نہ رہے۔ چوتھی بات جو ہے وہ لوگوں کو نہ کہنا سیکھ لیں۔ ہر بات پہ آمین کرنا، ہر کام کے لیے آمین کرنا آپ کے لیے بیسٹ نہیں ہے۔ جتنی آپ کی صحت آپ کو اجازت دیتی ہے، جتنا آپ کا دل، آپ کا ذہن آپ کو اجازت دیتا ہے، اتنی ہی آپ کسی کو ہاں کریں۔ اگر آپ کا مائنڈ سیٹ نہیں ہے، آپ کی صحت اجازت نہیں دے رہی، تو آپ نہ کرنا سیکھ لیں۔ 5ویں بات جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ ہے سب کچھ ایک ساتھ پرفیکٹ نہیں ہو سکتا۔ آپ کچھ بھی کر لیں، سارا دن، ساری رات بھی کام کریں نا، تب بھی وہ پرفیکٹ نہیں ہوگا۔ اگلے روز پھر وہی آپ نے ناشتہ بنانا ہے، وہی برتن دھونے ہیں، وہی صفائیاں کرنی ہے، وہی دوبارہ سے کام کرنے ہیں۔ تو اس لیے کوئی بھی کام پرفیکٹ نہیں ہوتا۔ آپ کہیں کہ آج سارا گھر صاف ہو گیا، لیکن اگلے دن پھر وہی حال ہوگا، پھر آپ نے صاف کرنا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ اپنی صحت کا پہلے خیال رکھیں، خود کو ٹائم دیں، خود کو، میں کہتی ہوں اپنی پرسنالٹی، اپنی سکن، اپنی ہیئر کٹنگ پہ توجہ دیں۔ جب آپ
प्रोफेशनल होंगी ना तो आपको ये भी कहते हुए दिक्कत महसूस नहीं होगी कि हम एक हाउस वाइफ हैं, क्योंकि हाउस वाइफ सारी जिम्मेदारियां निभा रही होती है। तो कभी भी इस बात पे शर्मिंदगी ना करें कि आप एक हाउस वाइफ हैं। आप वो सारी जिम्मेदारियां निभा रही हैं कोई और मतलब जो जॉब कर रही होती है वो नहीं निभा सकती। आज का मेरा टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी लाइक करना, कमेंट्स करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। आप सबकी सपोर्ट से मुझे दिली खुशी होती है और जब आप लोग कमेंट्स करते हैं और मुझे और ज़्यादा खुशी होती है। इसके साथ ही मैं आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, खुशियाँ बखेरते रहें। अपना ख्याल पहले रखें, अपने बच्चों का, अपनी फैमिली को सबसे ऊपर रखें। किसी की वजह से अपने बच्चों को, अपने आप को कमतर मत बनाएं। जब आप अपना मेयार ऊंचा रखेगी तो आपके बच्चों का भी मेयार ऊपर ही रहेगा। अल्लाह हाफिज़।